अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आइएगा आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको बताने के लिए जा रहा हूं। जैसे कि हमारे एक भाई का सवाल था कि हजरत, अगर घर के सामने कोई कुत्ता रोए तो कुत्ते के रोने से क्या होता है। क्योंकि हमारे घर की औरतें, महल्ले की औरतें, बहुत सारे जो पुराने बुजुर्ग लोग हैं ना, वो कहते हैं कि भाई कुत्ते का रोना अच्छा नहीं होता है। जब हमने उनसे पूछा तो उन्होंने बताया कि इसलिए कि बहुत सारे लोगों के जहन में ये ख्याल और ये बात रहती है कि कुत्ता अगर रोता है तो या तो घर में मुसीबत आती है। जिस घर के सामने बैठ करके कुत्ता रो दे तो उस घर के अंदर या तो कोई बड़ी मुसीबत आती है, या फिर कोई हादसा हो जाता है, या फिर उस घर के अंदर गरीबी, परेशानियां और बीमारियां आती रहती हैं, या फिर उस पूरे मोहल्ले में किसी ना किसी का इंतकाल हो जाता है। बहुत सारे लोगों के जहन में ये बात रहती है। तो आइएगा, कुत्ते के रोने की वजह से क्या होता है और क्या नहीं होता है, आज इस वीडियो के अंदर इंशाल्लाह आपको मैं बताने के लिए जा रहा हूं। और इसके बाद मैं आपको ये भी बताऊंगा कि बहुत सारे लोगों का सवाल ये भी होता है कि हजरत, बिल्ली जब रोती है तो क्या होता है, बिल्ली के रोने से कौन सी मुसीबत और कौन सी परेशानी या बीमारी आती है। तो कुत्ते के रोने की और बिल्ली के रोने की सारी वजह अभी मैं आपको बाद में बताऊंगा। इससे पहले मैं ये थोड़ा सा खुलासा कर दूं कि कुत्ता, जब बात कुत्ते की चल रही है तो कुत्ते की हकीकत क्या है, कुत्ता कैसे बना है और किसने बनाया है, ठीक है, और कुत्ते का पालना घर में जायज है या नहीं है, इस चीज को पहले आप समझ लीजिएगा। इंशाल्लाह सुनने के बाद आपका ईमान भी ताजा हो जाएगा। देखिएगा, जैसे कि तफसीर रूहुल बयान के अंदर ये मौजूद है कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का पुतला मुबारका बनाया, जब पुतला मुबारका तैयार हो गया तो फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तमाम फरिश्तों को हुक्म दिया, वइज़ कुलना लिल मलाइकति इसजुदू लि आदम फसजदू इल्ला इब्लीस। ए फरिश्तों, जाओ और हजरत आदम को सजदा करो, ठीक है। वइज़ कुलना लिल मलाइकति इसजुदू लि आदम फसजदू इल्ला इब्लीस। तो तमाम फरिश्ते गए, जियारत की, पुतला मुबारका की जियारत की और सबने हजरत आदम को सजदा किया, इल्ला इब्लीस, मगर इब्लीस ने सजदा नहीं किया। अबा वस्तकबर व कान मिनल काफिरीन, उसने सजदा करने से इनकार कर दिया और हमेशा के लिए काफिरों में से हो गया। तो जब शैतान ने इनकार किया कि मैं सजदा नहीं करूंगा, ठीक है, तो तारीख के अंदर आता है, तफसीर रूहुल बयान में लिखा है कि जब शैतान ने हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का वो पुतला मुबारक का इतना हसीन और जमील, इतना खूबसूरत जब देखा ना, तो उसको अंदर से हसद होने लगा, हसद की आग में जलने लगा। तो उसने जब हसद की आग में जलने के बाद उसने क्या किया कि पुतला मुबारक के ऊपर उसने थूक दिया, अपना नापाक थूक हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के जिस्म पर डाल दिया, यानी थूक दिया। तो हजरत, जब अल्लाह तबारक व तआला ने देखा कि इस मलऊन मरदूद शैतान ने हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पुतला मुबारक के ऊपर थूक दिया है, तो फौरन हजरत जिब्रील को हुक्म फरमाया, ए जिब्रील जाओ और जाने के बाद जिस जगह इस शैतान मरदूद इब्लीस ने थूका है जिस्म पे, उस जगह से मिट्टी निकाल लो, इतनी मिट्टी उठा लो, वो नापाक थूक है इसका, इतनी मिट्टी निकाल लो। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने रब के हुक्म के मुताबिक गए और जाने के बाद हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पुतला मुबारका से इतनी मिट्टी जिस्म से उठा ली, ठीक। अब मालूम है, एक बात मैं आपको और बता दूं, वो मिट्टी जो उठाई थी, मालूम है कहां की उठाई थी, जिसे आप और हम नाभि कहते हैं, नाभि कहते हैं, बहुत सारी जगहों पर टूंडी भी बोला जाता है ना। तो नाभि, ये देखिए गड्ढा सा जो हुआ है पेट के अंदर ना, तो यहीं से मिट्टी उठाई थी हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने। उस शैतान मरदूद का जहां थूक गिरा था वो यही जगह नाभि जिसे बोलते हैं। तो कितनी खूबसूरत वो मिट्टी उठाई, तो कितनी खूबसूरत चीज बन गई और कितनी अच्छी लगती है। तो ये नाभि, अब जब हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने वो मिट्टी उठा ली, उठाने के बाद में अब अल्लाह की बारगाह में अर्ज करते हैं, मालिक को मौला, अब मैं इस मिट्टी का क्या करूं, अब मैं इस मिट्टी का क्या करूं। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, ए जिब्रील, अब तुम इस मिट्टी का कुत्ता बना दो। क्या बना दो? कुत्ता। तो तफसीर रूहुल बयान के अंदर लिखा है कि हजरत जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसका कुत्ता बना दिया। अब
ایک بات یہاں پر اور میں بتا دیتا ہوں، دیکھیے گا آپ نے دیکھا ہوگا کہ کتے جو ہے نا زیادہ سوتے نہیں ہیں، پوری پوری رات جاگتے رہتے ہیں، انہیں نیند بہت کم ہوتی ہے۔ اس کی وجہ کتاب کے اندر لکھی ہے کہ کتے کو جو ہے نا ہاتھ جو لگے ہیں وہ حضرت جبریل علیہ السلام کے لگے ہیں، اس لیے اس کو نیند کم آتی ہے۔ اور کتا پالنے کے تعلق سے جو شریعت کا مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنے گھر میں کتا نہیں پال سکتے۔ اس کی وجہ یہ ہے، علماء کرام نے، فقہاء کرام نے صاف لکھا ہے کہ کتا کی جو رال ہوتی ہے نا، رال جو تھوک ہوتا ہے وہ ناپاک ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنے گھر میں کتے کو پالیں گے تو اگر اس کی جو رال ٹپکتی رہتی ہے آپ کے گھر میں، اگر ٹپک گئی تو پھر اللہ کی رحمت کے فرشتے آپ کے گھر میں نہیں آئیں گے۔ اس لیے کتے کو گھر میں پالنے سے منع کیا گیا ہے اور کتے کا پالنا جائز نہیں ہے۔ ہاں، علماء فرماتے ہیں، فقہاء کرام نے لکھا ہے کہ اگر آپ دولت مند ہیں، آپ کے پاس مال و دولت ہے اور آپ کو یہ خطرہ ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ میری دولت کو نقصان ہو جائے، کوئی چوری وغیرہ نہ ہو جائے، تو پھر آپ اس دولت کی رکھوالی کے لیے، اس دولت کی حفاظت کے لیے آپ کتا پال سکتے ہیں، گھر میں نہیں، گھر کے باہر۔ گھر کے باہر جب آپ کو شدید ضرورت ہو تب آپ کتا پالیے گا اور گھر کے باہر رکھیے گا۔ اس طریقے سے پالنے کی علماء نے اجازت دی ہے، لیکن گھر میں آنے کی اجازت نہیں دی ہے، کیونکہ کتے کی جو رال ٹپکتی ہے وہ ناپاک ہوا کرتی ہے۔ اسی طریقے سے لکھا ہے کہ جس گھر کے اندر تصویریں لگی ہوتی ہیں، کسی ہیرو کی فوٹو ہوتی ہے، تمہاری خود کی فوٹو لگی ہوتی ہے، تو اس گھر میں بھی اللہ کی رحمت کے فرشتے نہیں آتے ہیں۔ تو یہ مسئلہ ہو گیا۔ اب بات یہ آتی ہے کہ جو سوال تھا ہمارا کہ کتا اگر کسی کے گھر کے دروازے پر روئے تو کیا اس کے رونے سے کوئی مصیبت آ جاتی ہے؟ کیا اس کے رونے سے کوئی بیماری یا کوئی بڑی پریشانی آ جاتی ہے، یا پھر کوئی حادثہ ہونے والا ہوتا ہے، یا پھر اس محلے میں کسی کا انتقال ہونے والا ہوتا ہے؟ تو دیکھیے گا صاف کتاب کے اندر لکھا ہے کہ کتے کے رونے سے کوئی حادثہ، کوئی مصیبت، کوئی پریشانی، کوئی موت کچھ نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے، اپنے ذہن سے اس وہم کو اور اس غلط فہمی کو آپ دور کر دیں، اب اپنے ذہن میں یہ بات مت رکھیے گا۔ ٹھیک ہے، ہاں، رونے کی وجہ آپ سن لیجیے، کتا کیوں روتا ہے؟ رونے کی وجہ یہ لکھی علماء کرام نے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب اذان ہوتی ہے نا تو بہت سارے گاؤں میں، شہروں میں جب اذان ہوتی ہے تو کتے ایک دم رونا شروع کر دیتے ہیں۔ ایک کتا ہے، دو ہے، تین ہے، چار ہے، تو کتے رونا شروع کر دیتے ہیں۔ آخر جب اذان ہوتی ہے تو کیوں روتے ہیں؟ اس کی وجہ لکھتے ہیں علماء کرام کہ جب اذان ہوتی ہے تو شیطان گوج مارتا ہوا، یعنی ریح خارج کرتا ہوا بھاگتا ہے، اور جب اذان ہوتی ہے تو شہر سے، گاؤں سے بلائیں، ہوائیں، دوائیں، جو شریر قسم کے جنات، خبیث لوگ ہوتے ہیں نا، وہ بستی سے نکل نکل کے بھاگتے رہتے ہیں، تو وہ آپ کو اور ہمیں دکھائی نہیں دیتے، بلکہ ان کتوں کو، ان جانوروں کو دکھائی دیتے ہیں۔ جب ان کتوں کو وہ نظر آتے ہیں تو کتے ان بلاؤں کو دیکھ کر کے، ان شیاطین کو دیکھ کر کے روتے ہیں۔ اس کی رونے کی وجہ یہ ہوتی ہے۔ یہ تو اذان کا مسئلہ ہو گیا۔ اب اذان نہیں ہو رہی پھر بھی رو رہا ہے رات کو، تو اس کے سامنے سے کوئی نہ کوئی ہوا، کوئی نہ کوئی وبا، کوئی نہ کوئی شیطان نکل کے جا رہا ہوتا ہے، جو اس کو دکھائی اچانک دے دیتا ہے۔ جب دکھائی دے جاتا ہے تو وہ رونا شروع کر دیتا ہے، اس لیے وہ روتے ہیں۔ لیکن کتے کے رونے سے گھر میں، گھر والوں میں کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ اسی طریقے سے اگر بلی روتی ہے تو بلی کے رونے سے بھی کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، کوئی نقصان نہیں ہوتا ہے۔ آپ اپنے ذہن سے ان باتوں کو دور کر دیں۔ ٹھیک ہے، امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو پسند آیا ہے تو اسے آگے بھی شیئر کر دیجیے گا، تاکہ دوسرے لوگ بھی اس ویڈیو کو سننے کے بعد ان کے ذہن کی غلط فہمی دور ہو جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔